प्रेम मना लो। हाँ जी। देखिए, आज 813वां उर्स के लिए 23 दिसंबर 2024 को हैदरी खादिम गद्दी नशीनों की जमात अंजुमन सईदातान खुद्दाम ख्वाजा दरगाह शरीफ अजमेर ने ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की है प्रेस को ब्रीफ करने के लिए कि उर्स शरीफ में क्या क्या चीजें होती है। पहले तो ये चीज समझनी कि उर्स होता क्या है। उर्स होता है जो बुजुर्गान दीन होते हैं, जो सूफिया होते हैं, उनको जब वो डेथ एनिवर्सरी को कमेमोरेट करने के लिए किया जाता है, वो जब उर्स का मतलब होता है शब अरूसी, अल्लाह वाले का अल्लाह से मुलाकात। छठी रजब को हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हुआ था, जिनकी पेशानी अक़दस में लिखा था हाज़ा हबीब अल्लाह माता फी हुब अल्लाह, अल्लाह का हबीब, अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का महबूब, अल्लाह की याद में अल्लाह के पास रुखसत हुआ। ये डेथ एनिवर्सरी कमेमोरेट की जाती है, जिसको के उर्स कहते हैं। ये एक रूहानी इज्तिमा है, ये आध्यात्मिक कार्यक्रम है, ये एक स्पिरिचुअल प्रोग्राम है, स्पिरिचुअल जर्नी है। और ज़ायरीन ख्वाजा हुजूर गरीब नाज रहमतुल्लाह अलैह की, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की तुरबत की ज़ियारत के लिए आते हैं और ज़ायरीन को ज़ियारत खुद्दाम ख्वाजा कराते हैं। इसमें मुख्तलिफ रस्में होती हैं। जो सम्मे कदीमी रस्म है वो ये है कि इसमें छड़ियों का जुलूस आता है, जो 29 जमादुल सानी को आता है। बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मज़ार महरौली दिल्ली में हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन थे, सज्जादा नशीन थे। आप हर साल छड़ियां लेकर आते थे, झंडों का जुलूस लेकर आते थे। वो सब में पुरानी परंपरा है, जिसका कि दरगाह कमेटी कभी कोई जिक्र नहीं करती है, गवर्नमेंट बॉडी। तो उसको खुद्दाम ख्वाजा निजाम गेट पे रिसीव करते हैं। पहले शाहजहानी दरवाजा था, निजाम दरवाजा नहीं था, उस पे रिसीव करते थे। जब शाहजहानी दरवाजा नहीं था तो उस पे, तो ये कलियर शरीफ से साबिर पाक की दरगाह से बाबा कुतुब में आता है। बाबा कुतुब से पैदल चलता हुआ ये पूरा रास्ता तय करता हुआ 29 जमादुल सानी को चांद रात को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह को पहुंचता है। 25 जमादुल सानी से जो है आसन अक़दस का टाइम टेबल चेंज हो जाता है। जो दोपहर 3 बजे खिदमत होती थी वो शाम मगरिब बाद खिदमत होती है। 28 जमादुल सानी को मज़ार अक़दस पे जो साल भर का संदल लगा हुआ होता है, संदल पेश किया हुआ होता है, खुद्दाम ख्वाजा उसको उतारते हैं और ज़ायरीन ख्वाजा में पेश करते हैं। फिर उसके बाद जो होता है, चांद रात से अगर 29 को चांद हो गया तो उसकी परंपराएं रस्में शुरू हो जाती हैं और 2 गुस्ल होते हैं। देखिए, ये जजमेंट है, बाकायदा कोर्ट का जजमेंट भी है, डिक्री भी है, बाकायदा जजमेंट और डिक्री है। आप लोग देखिएगा, जजमेंट और डिक्री में ये है कि 2 गुस्ल होते हैं हुजूर गरीब नाज के। 1945 का ये डिक्री है, ठीक है ना, सूट नंबर 49495, ये इस तरह की डिक्रीज है, जिसमें साफ है, आप लोग देख लीजिएगा कि 2 गुस्ल होते हैं। एक शाम को मगरिब के बाद होता है, जो सिर्फ खुद्दाम ख्वाजा गुस्ल को देते हैं सिर्फ, और एक रात होता है, रात को 1 बजे बाद, जिसमें 7 खुद्दाम ख्वाजा हद बारीदारान में से होते हैं, 1 बारीदार होता है और 1 दीवान साहब आते हैं। तो ये आप सब भरम दूर करने के लिए कि 2 गुस्ल होते हैं, एक में सिर्फ खुद्दाम ख्वाजा, एक में दरगाह दीवान के साथ 7 खुद्दाम ख्वाजा, 1 बारीदार होते हैं, जो ये 7 हद बारीदारान में से होते हैं। अच्छा, छठी रजब, मेन छठी रजब है भाई, और उसकी जो रसूमात थे बरसों से, सदियों से आज तक मज़ार अक़दस में होती है, जिसमें के शजरा तरीकत पढ़ा जाता है, जिसे स्पिरिचुअल जीनोलॉजी कहते हैं। शजरा तरीकत क्या होता है, उसमें उनके पीरों के नाम आते हैं। हजरत अबू इसहाक शामी जो चिश्तिया सिलसिले के बानी थे, वहां से शजरा तरीकत स्पिरिचुअल जीनोलॉजी शुरू होती है। हुजूर गरीब नाज के जितने भी मुर्शिद ऊपर तक हैं उनके नाम लिए जाते हैं, नीचे वालों के नाम लिए जाते हैं। शजरा तरीकत स्पिरिचुअल जीनोलॉजी, अपने गुरुओं का नाम लिया जाता है, रूहानी गुरुओं का, स्पिरिचुअल गुरुओं का। उसके बाद फरियाद पढ़ी जाती है
اس کے بعد صلاۃ و سلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں پڑھا جاتا ہے، اور اس کے بعد تمام ملک کے لیے، عالم انسانیت کے لیے، عالم اسلام کے لیے، دین و دنیا اور عقیدت مندان خواجہ کے لیے، زائرین خواجہ کے لیے دعا خیر کی جاتی ہے، جو خدام خواجہ 813 سال سے کرتے آ رہا ہے، جو مزار اقدس میں کی جاتی ہے۔ اسی کو اصل عرس کہا جاتا ہے، جو صبح 10:30 سے 12 بجے کے درمیان ہوتی ہے، جب ہمارے خاندان کے بزرگ جمع ہو جاتے ہیں۔ موسم کے حساب سے رہتا، سردیوں میں ہوتا ہے تو تھوڑا دیر ہو جاتی ہے، وہ عرس کی رسمیں ہوتی ہے۔ اسے چھوٹا کل کہتے ہیں۔ بڑا کل کہتے ہیں 9 رجب کو، اور بڑے کل میں کیا ہوتا ہے؟ آخری غسل ہوتا ہے، جو مزار اقدس پہ صبح 9 بجے، رات 9 رجب کو صبح 9 بجے خدام خواجہ مزار اقدس کا غسل دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عرس کا سماپن ہو جاتا ہے، عرس اختتام پذیر ہو جاتا ہے، عرس شریف کنکلوڈ ہو جاتا ہے۔ اسی کو عرس کہتے ہیں، اور اسی کے سلسلے میں آپ کو بلایا گیا ہے۔ یہ عرس ہمارے بزرگ خدام خواجہ گدی نشینوں کے 812 سال سے مناتے آ رہے تھے، اور یہ 813واں عرس ہے۔ اور دوسرے، ہم تمام زائرین خواجہ سے کہنا چاہتے ہیں، یہ امن و امان ہے، پرسکون ہے، تمام ماحول خوشگوار ہے۔ آپ سب لوگ آئیے، غریب ناز کے عرس میں شامل ہوئیے، آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ اور تمام زائرین خواجہ جو ہیں، تمام خدام خواجہ کے گھر بھرے ہوتے ہیں، زائرین خواجہ کے، ان کے کھانے کا انتظام، ان کے رہنے کا انتظام، ان کے زیارت کا انتظام خدام خواجہ ہی کرتے ہیں۔ اور جنتی دروازہ جو ہے زائرین خواجہ کے لیے کھولا جاتا ہے، جو سال میں 4 بار کھلتا ہے، 2 عیدین پہ، عید الفطر، عید الاضحیٰ پہ، ایک خواجہ معین الدین چشتی کے پیر و مرشد خواجہ عثمان ہروانی کے لیے، اور 6 رجب کو جنتی دروازہ 2:30 بجے بند کر دیا جاتا ہے۔ یہ زائرین خواجہ کے لیے کھولا جاتا ہے، جو خدام خواجہ کھولتے ہیں، جن کی جس دن باری ہوتی ہے کلید بردار وہ خادم ہوتے ہیں، اور خدام خواجہ ہی بند کرتے ہیں، اور ظاہر کو زیارت بھی خدام خواجہ کرتے ہیں، آستانے کی تمام رسومات ادا کرتے ہیں، چابیاں بھی ان کے پاس ہے۔ تو عرس شریف ایک روحانی اجتماع ہے، ایک اسپریچل پروگرام ہے، سمجھ گئے، ایک ادھیاتمک پروگرام ہے۔ یہ کوئی میلہ نہیں ہے، یہ کوئی گورنمنٹ آفیشل پروگرام نہیں ہے۔ اور ہم ان سے بھی کہتے ہیں جو پولیٹیکل چادریں آتی ہیں کہ بھیڑ سے پہلے آپ 2-3 رجب تک آ جائیں، تاکہ زائرین خواجہ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ دوسری چیز، ہم یہاں پہ جو ہے آج بھی درگاہ کے چاروں اور لائٹوں کا کوئی انتظام نہیں ہوا ہے۔ آوارہ جانور آج بھی جیسے کہ تیسے گھوم رہے ہیں، ان کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ دوسرے، ہم نے پولیس سے یہ بات کہہ دی ہے کہ 6 رجب کو تمام عملہ دیوان صاحب میں لگ جاتا ہے۔ بھائی ایسا ہے، تمام گیٹ سے خدام خواجہ آتے ہیں، خاص طور سے 4 نمبر 5 نمبر گیٹ سے 5000 خدام خواجہ بھی اپنی رسومات ادا کرنے آتے ہیں، زائرین بھی خواجہ آتے ہیں۔ ہم نے پولیس سے بھی کہا ہے 4 نمبر 5 نمبر گیٹ سے لے کے آتا ہے نور تک، اس دن پولیس کا دستہ زائرین خواجہ اور خدام خواجہ کے لیے بھی رہنا چاہیے۔ ہم ہمیشہ کہتے ہیں، لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا۔ اس بار امید کرتے ہیں کہ وہ امپلیمنٹ ہو۔ اچھا، انجمن سید زادان خدام خواجہ کے 60 70 84 گارڈ 12 مہینے رہتے ہیں، اس کے علاوہ ہم 100 والنٹیئرز الگ سے بلاتے ہیں۔ تو ہم نے آپ کو بتایا ہے، اور یہ عرس کا پروگرام ہے جو ہم آپ کو ابھی ڈیٹیل میں بتا رہے ہیں، یہ سب اٹھا کے دکھائیں۔